अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं फैसल अब्बास और मेरे साथ वसीम मलिक साहब मौजूद हैं। दो अहम तरीन इश्यूज़ के ऊपर बात करेंगे। सबसे पहले तो बात करेंगे कि मरियम नवाज़ साहिबा जो कि वज़ीर आला पंजाब हैं, उनकी ख्वाहिश और उनकी मंशा जो है उसके ऊपर पानी फिरा है और आखिरकार अडयाला जेल के दरवाजे खुल गए हैं, इसके ऊपर बात करेंगे। और फिर उसके बाद चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा से एक माँ ने बड़ी रिक्वेस्ट की है और बड़ी दर्दनाक सूरत हाल है, उसके ऊपर भी बात करेंगे। वसीम मलिक, सबसे पहले तो हमें ये बताएं कि मरीम नवाज साहिबा की बड़ी ख्वाहिश थी कि इमरान खान साहब से कोई ना मिले, वो ऑर्डर चैलेंज हुआ, क्या सूरत हाल थी? अच्छा देखिए, हमारे यहाँ ना मुल्क में बड़ी बदकिस्मती से कोई भी शख्स किसी भी आला ओहदे पर बैठा हो, वो इतना बुरी तरह से एक्सपोज होता है कि बाज़ औक़ात बंदा सोचने पे मजबूर हो जाता है कि खुदा ने तो लोगों को एक चेहरा दिया है, ये लोग अपने लिए दूसरा चेहरा कैसे बना लेते हैं और इतना आसान कैसे होता है। मरीम नवाज़ से कोई बईद नहीं थी कि जब वो इक़्तिदार में आएंगी तो वो ये सब कुछ करेंगी। मरीम नवाज़ जिस दिन पंजाब की वज़ीर आला बनी तो मेरा उस दिन ज़ाती ख़्याल था कि पंजाब में रहने वालों का बदतरीन दौर जो है वो अब शुरू हुआ है। एक औरत जिसमें अना, कीना, बुग़्ज़, दुश्मनी इस हद तक है कि आप देखिएगा, अभी तो वक्त शुरू हुआ है और बड़ी बदकिस्मती है कि हमारे यहाँ इस्टेब्लिशमेंट हमेशा हर 5 साल के बाद एक नया बुत तराश के लाती है और इस बार मरीम नवाज़ साहिबा की सूरत में वो एक ऐसा बुत तराशा गया है कि पूरे मुल्क में हर शख्स को एहतजाज की इजाज़त है, पूरे मुल्क में हर शख्स को बात करने की इजाज़त है। लेकिन इस वक्त अगर बात करने की इजाज़त फैसल साहब नहीं है तो वो मैडम चीफ़ मिनिस्टर जो हैं मरीम नवाज़ साहिबा और उनकी, जैसे सदीक जान साहब कहते हैं कि उनकी जो 3 से 4 सहेलियाँ हैं, उनके टिक टॉकर, उनकी जो हुकूमत है, उनके ऊपर बात करने की इजाज़त नहीं है। और शायद एक वक्त होता था कि इस्टेब्लिशमेंट की रेड लाइन यही होती थी कि आप उनके ऊपर बात ना करें, और इस वक्त पंजाब हुकूमत जो 3-4 सदीक जान के मुताबिक टिक टॉकर सहेलियों की हुकूमत है, उसके ऊपर भी बातचीत करना एक रेड लाइन समझा जा रहा है। तो इस सूरत हाल में मैडम चीफ मिनिस्टर साहिबा, उनका मुझे 18 जुलाई 2018 का वो इंटरव्यू जो उस वक्त ऑफ एयर कर दिया गया था, ऑन एयर नहीं करने दिया गया था, आसमा शिराजी साहिबा के साथ, गुज़श्ता दिनों जब वो वज़ीर आला बनी तो आसमा शिराजी साहिबा ने अपने डिजिटल प्लेटफॉर्म पे वो इंटरव्यू डाला और जिसमें मरीम नवाज़ साहिबा कहती हैं जी कि मैं मानती हूँ कि मुस्लिम लीग नून ने पीपल्स पार्टी के साथ माजी में बहुत कुछ गलत किया, लेकिन मुस्लिम लीग नून जो है वो अपनी माजी की गलतियों से सीखी है और मुझे खुशी है कि अब हम ये गलतियाँ नहीं दोहराएंगे। फिर हमने देखा कि यही मरीम नवाज़ साहिबा थी कि इंतखाबी कैंपेन में जलसों में खड़े होकर कहती थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ फौज वो सलूक करे जो कलदम टीटीपी के साथ करती है। तो जनाब उनकी बड़ी शदीद ख्वाहिश थी, उनका पहला जो सबसे बड़ा हुक्मनामा था वो ये था कि पंजाब के होम डिपार्टमेंट ने पाबंदी लगा दी एक साबिक वज़ीर आज़म की मुलाकातों के ऊपर, और एक शख्स जो जेल में बैठा है, आपने गुज़श्ता 2 सालों में उसकी पार्टी और उसके साथ क्या कुछ नहीं किया। 75 साल सियासी तारीख अगर उठा के देखी जाए तो वो कोई दुरुस्त नहीं है, मगर गुज़श्ता 2 साल फिर बिलखसूस इंतखाबात के गुज़श्ता 3 महीने उसमें रियासत की जानिब से इन सियासी जमातों के ऑन बोर्ड होते हुए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर किस कदम मजालिम नहीं ढाए गए। उसके बावजूद भी इनके सीने, इनके कलेजे ठंडे नहीं हुए और इन्होंने एक साबिक वज़ीर आज़म को मुकम्मल तौर पर आइसोलेशन में डालने की कोशिश की। उसकी वजूहात बहुत हो सकती हैं, मगर ये ना तो आइन, ना तो कानून, ना तो जो प्रिजन रूल हैं उनके मुताबिक था। मगर ख्वाहिश थी, मैडम चीफ मिनिस्टर की ख्वाहिश थी, मैडम चीफ मिनिस्टर को जो तराश के लाए हैं उनकी ख्वाहिश थी कि जी इमरान खान को आइसोलेट किया जाए। मगर फिर ये हमने देखा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट का एक बड़ा ज़बरदस्त स्टांस आज सामने आया। शेर अफजल मरवत साहब ने वो जो नोटिफिकेशन था होम डिपार्टमेंट पंजाब का उसे चैलेंज किया और आज के रोज़ इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर उन्होंने समाअत की, और ना सिर्फ समाअत की बल्कि सुप्रीटेंडेंट को ज़ाती हैसियत में तलब किया, ना सिर्फ सुप्रीटेंडेंट को ज़ाती हैसियत में तलब किया बल्कि कहा कि ये आधा घंटा है, इस कमरा अदालत में बैठो, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों के साथ बैठो और मुलाकात का मैकेनिज्म तैयार करो। और उसके बाद फिर हमने देखा कि जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर के हुक्मनामे के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 4 रहनुमा, जिसमें हलीमा अब्दुल शेख साहब हैं, बैरिस्टर गौर साहब हैं, शेर अफजल मरवत साहब हैं और उमैर नियाजी साहब हैं, वो मुलाकात करके भी आ गए। तो जनाब ख्वाहिशें ऐसी, हर ख्वाहिश बड़ी ख्वाहिश कि हर ख्वाहिश पे दम निकले। तो मैडम साहिबा का जो पहला मिशन था उसी में वो नाकाम हो गई हैं। जो पहली ख्वाहिश थी वही गैर कानूनी थी और भला हो, बिलखसूस कुछ भी हो, इमरान खान जब अदालतों पे बहुत हद तक तनकीद करते थे तो हमारा तब भी मौक़िफ़ यही होता था कि 100% ना सही 5% या 10% अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को आज तक पूरे मुल्क के जितनी भी बॉडीज़ हैं, जितने भी कॉन्स्टिट्यूशनल इदारे हैं, जितनी भी एग्जेक्टिव इदारे हैं, अगर उनमें से कहीं रिलीफ मिला है तो इमरान खान को अदालतों से मिला है। और जाहिर है अल्टीमेटली ये सारी चीज़ें आनी, फिर एक अगर वो तनकीद करते हैं किसी भी अदालत पर तो वो दूसरे दिन पिटिशन भी उसी के अंदर लेकर आए होते हैं। दूसरा बड़ा अहम तरीन मामला है कि असद अली तूर साहब, जिनको आज तकरीबन 18 दिन हो गए,
ان کی والدہ نے ریسنٹ ایک ویڈیو پیغام بھی جاری کیا ہے، کیا بنا ہے اس کا؟ اچھا دیکھیے، بڑی بدقسمتی ہے پاکستان میں. ہم نے دیکھا پاکستان میں حالیہ تاریخ میں، یا جب ہم صحافت میں آئے تو صحافت کی جو سب سے بڑی قربانی تھی، بولنے کی سب سے بڑی قربانی تھی، بہادری کی سب سے بڑی قربانی تھی، وہ جناب ارشد شریف صاحب نے دی. ان کی قربانی جو ہے اس سے بڑی کوئی قربانی نہیں ہو سکتی. اس کے بعد اگر کسی شخص نے صحافت کے لیے، جو ہمارے لیے رول ماڈل ہیں، جو بولنے کے اس جرم میں انہوں نے ناحق قید کاٹی 142 دن، اس سے قبل درجنوں بار گرفتاریاں، سینکڑوں مقدمے، اور پھر 142 دن غیر قانونی طور پر جبر اور اغوا کا تشدد بنا کے عدم ہویا کر کے ایک شخص کو چھوڑا گیا، عمران ریاض کو. اس کے بعد بھی ریاست کا کلیجہ ٹھنڈا نہیں ہوا. میڈم چیف منسٹر آئیں، ان کے عہد سے قبل ہی ان کی سب سے بڑی خواہش تھی کہ ان کے جو سب سے مخالف صحافی سمجھے جاتے ہیں، جو ان کی کرپشن کو، ان کی غیر قانونی کاموں کو ایکسپوز کرتے ہیں، عمران ریاض، پھر انہیں گرفتار کیا گیا. اور جو تیسری گرفتاری حالیہ دور میں ہوئی وہ اسد علی طور صاحب ہیں. ریاستی اداروں نے عدالتوں کا کندھا استعمال کر کے گرفتار کیا. اور آج کے روز ان کی والدہ کا ایک جو پیغام ہے، یقین کریں جب وہ کوئی بھی ماں، ایک بزرگ ماں 80 سال کی جس کی عمر ہے، وہ یہ سب جانتے ہوئے بھی کہ اس میں کون ملوث ہے، وہ پھر بھی چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب سے اپیل کر رہی ہے. میں جب وہ ویڈیو دیکھ رہا تھا تو میں اس وقت نا ایک بڑا ہی، آپ کہہ لیجئے کہ بے بس انسان خود کو محسوس کر رہا تھا کہ یار دیکھیے، مائیں سب کی ہوتی ہیں، مائیں سانجھی ہوتی ہیں، اور مائیں معصوم بھی کتنی ہوتی ہیں کہ وہ ماں یہ جانتی ہے کہ میرے بیٹے کا جرم کیا ہے. میرے بیٹے کا جرم بولنا ہے. میرے بیٹے کا جرم مقدس گائے جو سمجھی جاتی ہیں، جو اس ملک کے بڑے عہدوں پر بیٹھی ہیں، جو اپنے خلاف ایک لفظ نہیں سن سکتی، اگر کوئی شخص ان کے خلاف بولتا ہے تو وہ اسد علی طور صاحب کی جو والدہ ہیں، ان کے بیٹے کا جرم سب سے بڑا وہی تھا. 18 روز آج گزر چکے، 10 روزہ ریمانڈ تھا، اور پھر جس طرح 2 مرتبہ ان کی ضمانت کو التوا میں ڈالا گیا، تو پھر وہ چیف جسٹس سے یہ اپیل کر رہی ہیں کہ FIR کو ختم کیا جائے اور اسد علی طور صاحب کو رہا کیا جائے. اور ماں جی یہ بھی جانتی ہیں کہ جی فیصل صاحب 11 مارچ کو سماعت ہوئی چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی عدالت میں، جس میں چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے یہ مانا آبزرویشنز دیں کہ جو ریاستی ادارے ہیں ان کی بدنیتی شامل ہے. انہوں نے ہمارا کندھا استعمال کر کے اپنا سکور سیٹل کر رہے ہیں. ڈانٹ ڈبٹ بھی ہوئی، بڑا غصے بھی ہوئے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب. ایون کہ حکم نامے میں لکھا کہ اسد علی طور صاحب کے اوپر جو FIR ہے وہ ویگ ہے، یعنی مبہم ہے. اٹارنی جنرل آف پاکستان جو ریاست کے سب سے بڑے لا افسر ہیں، انہوں نے کمرہ عدالت نمبر 1 میں کھڑے ہو کر اس بات کی گواہی دی کہ اسد علی طور کے اوپر جو پیکا ایکٹ کے سیکشن لگائی گئی ہیں، جن میں سیکشن 9، 10 اور 24 ہے، وہ نہیں لگتی. اسد علی طور نے وہ جرم سرزد نہیں کیا. ساتھ یہ بھی یقین دہانی کرائی کہ 14 مارچ سے قبل ہی کیا ہوگا، یہ ہوگا کہ اسد علی طور صاحب کے معاملے کو حکومت حل کر دے گی. یعنی ان کا اشارہ جو تھا وہ اسد علی طور صاحب کی رہائی کا تھا. پھر ہم نے دیکھا اب اس وقت جب ہم لمحہ موجود میں یہ ویڈیو کر رہے ہیں تو 14 مارچ گزرنے والا ہے. 14 مارچ گزر چکا. ریاست نے، حکومت نے، اٹارنی جنرل پاکستان کی یقین دہانی پر اسد علی طور کا معاملہ حل تو کیا کرنا تھا. کل کے روز ان کے وکلا سے اڈیالہ جیل میں ان کی ملاقات نہیں ہونے دی. آج کے روز جو تفتیشی ہیں انہیں بیمار کر کے پیمز اسپتال میں یا کسی اسپتال میں داخل کروا کے جو غیر ضروری اور غیر قانونی التوا ہے جج ہمایوں دلاور کی عدالت میں وہ بھی لے لیا گیا، اور معاملہ التوا کا شکار ہے. جو جن کی جب اسد علی طور بولتا تھا، جن کی اناؤں کو جن کی اناؤں کو ٹھیس پہنچی، انہوں نے پھر یہ سارا منصوبہ بنایا اور اسد علی طور کو چیف جسٹس کا کندھا استعمال کر کے گرفتار کیا گیا. اور اس گرفتاری میں ان سے پوچھا یہ جاتا ہے کہ وہ پاک فوج کے خلاف جو ہے وہ ولاگ کیوں کرتے ہیں. اور چیف جسٹس کو بھی اس بات کا مکمل ادراک ہے. اور 11 مارچ کی سماعت کے بعد میں اس نتیجے پر پہنچا ہوں کہ اسد علی طور کی گرفتاری میں اور ان کو اب تک اس طرح غیر قانونی طور پر حراست میں رکھنے میں ملک کے انصاف کی مسند پہ بیٹھے اعلیٰ ترین شخص جس کا نام چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ہے، اس کی بھی مکمل منشا ہے. لیکن اگین ماں تو ماں ہوتی ہے، اس نے اپیل کی ہے. اور اسد علی طور صاحب کا کل کے روز اسلام آباد ہائی کورٹ میں کیس بھی ہے. بہرحال امید رکھ سکتے ہیں کہ جلد سے جلد انہیں باہر آنا چاہیے. وسیم ملک صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. بڑے افسوس کی بات ہے کہ آج 18 دن ہو چکے ہیں کہ ایک صحافی اسد علی طور صاحب زیر حراست ہیں. ان کے وکلاء کو نہیں ملنے دیا جا رہا، ان کی فیملی کو نہیں ملنے دیا جا رہا. ان کے اوپر جو FIR بنائی گئی ہے، اس FIR کے اندر جو سیکشن لگائی گئی ہیں، وہ اٹارنی جنرل اس بات کو تسلیم کر چکے ہیں کہ وہ سیکشن پیکا ایکٹ کی نہیں بنتی. لیکن اس کے باوجود ابھی تک طور صاحب جو ہے وہ گرفتار ہیں. مزید جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے. ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.